जज़ल्लाहु अन्ना मुहम्मदन मा हुआ अहलुहु सदक़ल्लाहुल अज़ीम। कुरान पाक से मोहब्बत करने वाले मोअज़्ज़ज़ सामिनी कराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। असल कामयाबी का मेयार क्या है और असल कामयाबी आखिर किस चीज़ में है? देखिए, हमने गुज़श्ता सबक में मुनाफिकीन के रवैये के बारे में पढ़ा था। आज की आयत उसी सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए हमें बताती हैं कि हकीकी इज़्ज़त कहाँ है, कुरान पाक का मजाक उड़ाने वाली मजलिस से हमारा रवैया क्या होना चाहिए और मुनाफिकीन किस तरह अपने मफाद की खातिर दोनों तरफ ताल्लुक़ रखते थे। आइए कलाम इलाही समझते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लज़ीना यत्तखिज़ूनल काफ़िरीना, वो लोग जिन्होंने बनाया काफिरों को औलिया दोस्त मिन दूनिल मुमिनीन, ईमान वालों को छोड़कर। यानी यहाँ मुनाफिकीन का जिक्र आ गया कि वो ऐसे लोग हैं, उन्होंने ईमान वालों को, मोमिनों को छोड़कर काफिरों को अपना दोस्त बनाया। अयब्तगूना इंदहुमुल इज़्ज़ता, क्या उनके पास इज़्ज़त ढूंढते हैं? अयब्तगूना, क्या वो तलाश करते हैं उनके पास इज़्ज़ता, इज़्ज़त। तो अगर यानी ये इसलिए अपने आप को उनके साथ जोड़े रखते हैं कि कुफ़ार के साथ मिले रहेंगे तो इनकी इज़्ज़त में इजाफ़ा होगा, ये इज़्ज़त चाहते हैं, तलाश करते हैं, इसलिए ये ऐसा कर रहे हैं। तो गौर से सुन लो, फ़इन्नल इज़्ज़त लिल्लाहि जमीआ, बेशक इज़्ज़त सारी की सारी अल्लाह के लिए है। इन आयात में अल्लाह तबारक व तआला उन लोगों की निशानदही फरमा रहे हैं जो मोमिनों को छोड़कर काफिरों को अपना करीबी, हमायती और दोस्त बनाते हैं, इस उम्मीद पर शायद उनके ज़रिए उन्हें इज़्ज़त, ताकत और क़ुव्वत हासिल हो। अल्लाह ताला फरमाते हैं अयब्तगूना इंदहुमुल इज़्ज़ा, इज़्ज़ता, क्या ये लोग उनके पास इज़्ज़त तलाश करते हैं? फिर हकीकत वाज़े फरमा दी कि फ़इन्नल इज़्ज़ता लिल्लाहि जमीआ, बेशक सारी इज़्ज़त अल्लाह ही के लिए है। देखें, इंसान अगर इज़्ज़त हासिल करने के लिए अल्लाह ताला को नाराज़ करके उन लोगों से ताल्लुक़ जोड़े जिनके पास अपनी कोई हकीकी इज़्ज़त नहीं, तो ये बड़ी नादानी की बात है। असल इज़्ज़त और क़ुव्वत अल्लाह ताला के इख्तियार में है। मखलूक में जिससे भी इज़्ज़त या गलबा मिलता है वो अल्लाह ही की अता करता है। इसीलिए हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने एक मौके पर फरमाया कि हम पहले कमज़ोर और तादाद में कम थे, फिर अल्लाह तबारक व तआला ने हमें इस्लाम के ज़रिए इज़्ज़त दी। अगर हम इस्लाम के अलावा किसी और ज़रिए से इज़्ज़त तलाश करेंगे तो अल्लाह हमें ज़लील कर देगा। वक़द नज़्ज़ला अलैकुम फ़िल किताबी, और हुक्म उतार चुका है तुम पर कुरान में, यानी फ़िल किताबी, किताब में, कुरान में। क्या हुक्म उतार चुका है? अन, ये कि इज़ा समिअतुम, जब तुम सुनो आयातिल्लाही, अल्लाह की आयात को, अल्लाह की आयात के बारे में, युकफ़रु बिहा, कि उनका इनकार हो रहा है, उनका इनकार किया जा रहा है, व युस्तहज़ाउ बिहा, और उनका मजाक उड़ाया जा रहा है। फ़ला तक़उदू मअहुम, पस ना बैठो उनके साथ, हत्ता, यहाँ तक कि यख़ूज़ू फ़ी हदीसी गैरिही, यहाँ तक कि वो किसी दूसरी बात में मशगूल हो जाएं। इन्नकुम, बेशक तुम, इज़म मिस्लुहुम, उस वक्त उन जैसे हो जाओगे। इन्नल्लाह जामिल मुनाफिकीना वल काफिरीना फ़ी जहन्नम जमीआ, इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह तबारक व तआला, जामिल मुनाफिकीन, वो जमा करने वाला है मुनाफिकीन को, वल काफिरीना, और काफिरों को, फ़ी जहन्नम जमीआ, सब को जहन्नुम में। देखिए, इस आयत मुबारका में भी अल्लाह ताला एक वाज़ेह असूल बयान फरमा रहे हैं कि जब किसी मजलिस में अल्लाह ताला की आयत का इनकार किया जाए या उनका मजाक उड़ाया जाए तो मुसलमानों को वहाँ बैठे नहीं रहना चाहिए, और जब तक वो लोग अपनी गुफ्तगू तब्दील ना कर लें। यानी कि इस चीज़ के बारे में आ गया कि अगर देखो तुम जानबूझकर वहाँ उनकी मजलिसों में बैठोगे तो ये ना हो कि मुसलसल वहाँ बैठने की वजह से, ये बात इस तरह की सुनने की वजह से, इन्नकुम इज़म मिस्लुहुम, कि तुम भी उन जैसे बन जाओगे, उन जैसे हो जाओगे। क्योंकि अगर इंसान जानबूझकर ऐसी मजलिस में बैठा रहे जहाँ दीन का मजाक हो रहा हो तो कम से कम उसकी खामोश मौजूदगी इस बात की अलामत बन सकती है कि वो इस अमल पर एतराज़ नहीं कर रहा। देखिए, जिस तरह के आज के दौर में है कि ये हुक्म सिर्फ महफ़िलों तक महदूद नहीं, सोशल मीडिया पर भी ऐसी चीज़ें सामने आती हैं,
ہمیں ایسے کانٹینٹ سے دور رہنا چاہیے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی آیات یا دین کا مذاق اڑا رہی ہوں۔ تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے، یہ جو مخالفین کو یعنی کافر کو ان کی دوستی سے، یہ ساری چیزوں سے جو منع کیا گیا ہے، تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ غیر مسلموں سے ہر قسم کا تعلق یا حسن سلوک ختم کر دیا جائے۔ اصل ممانعت دین کے مذاق اور دین کی توہین کے بارے میں ہے کہ ایسی مجلسوں میں رضامندی سے بیٹھے رہنے، اس میں ممانعت کی گئی ہے، اس چیز سے روکا گیا ہے۔ الذین یتربصون بکم، وہ لوگ جو تمہاری طاق میں رہتے ہیں، وہ لوگ یعنی منافقین، وہ انتظار میں رہتے ہیں۔ کس چیز کے انتظار میں رہتے ہیں؟ کس طاق میں رہتے ہیں؟ اس میں کہ فَإِن كَانَ لَكُمْ فَتْحٌ مِّنَ اللَّهِ، پھر اگر تمہیں اللہ کی طرف سے فتح ملے، کامیابی ملے، قالوا، تو وہ کہیں گے أَلَمْ نَكُن مَّعَكُمْ، کیا ہم تمہارے ساتھ نہ تھے؟ وَإِن كَانَ لِلْكَافِرِينَ نَصِيبٌ، اور اگر کافروں کو کچھ حصہ ملے، قالوا، تو کہے أَلَمْ نَسْتَحْوِذْ عَلَيْكُمْ وَنَمْنَعْكُمْ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ، أَلَمْ نَسْتَحْوِذْ عَلَيْكُمْ، کیا ہم نے تم پر قابو نہیں پایا تھا؟ وَنَمْنَعْكُمْ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ، کیا ہم نے مسلمانوں سے تمہیں نہیں بچایا؟ فَاللَّهُ يَحْكُمُ بَيْنَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، پس اللہ تعالیٰ فیصلہ کر دیں گے ان کے درمیان قیامت کے دن۔ وَلَن يَجْعَلَ اللَّهُ لِلْكَافِرِينَ، اور ہرگز نہیں کرے گا اللہ کافروں کے لیے علی المؤمنین سبیلا، مسلمانوں پر کوئی بھی راستہ، یعنی کہ کبھی ایسا نہیں ہو سکتا کہ کافروں کو مسلمانوں پر غلبہ دے یا کوئی بھی اس طرح کا کوئی راستہ ان کے لیے نکالیں کہ جس سے مسلمان مغلوب ہوں اور کافر غالب آ جائیں۔ تو یہ دیکھیں، یہ جو آیت مبارکہ ہے یہ بھی منافقین کی موقع پرستی کو واضح کر رہی ہے۔ وہ کسی ایک طرف مخلص نہیں تھے، اگر مسلمانوں کو فتح ملتی تو کہتے ہم تمہارے ساتھ تھے، اور اگر کافروں کو کامیابی ملتی تو ان سے کہتے کیا ہم نے تمہارا ساتھ نہیں دیا تھا اور تمہیں مسلمانوں سے بچایا تھا؟ یعنی کہ ان کی وفاداری حق کے ساتھ نہیں بلکہ فائدے کے ساتھ تھی۔ وہ جہاں دیکھتے تھے فائدہ ہے ادھر ہی ان کا جھکاؤ ہو جاتا۔ جیسے وہ ایمان والوں کو یعنی کہ جو مسلمان تھے جب دیکھتے تھے کہ یہ جنگ میں ان کو فتح ہوئی ہے، کامیابی ملی ہے، مال غنیمت ان کے ہاتھ آیا ہے، تو وہ فوراً مسلمانوں کی طرف ہو جاتے، اور جب دیکھتے کہ غلبہ جو ہے وہ کفار کی حق میں ہوا ہے، ان کو غلبہ ہو گیا، تو اس وقت ان کے ساتھ ہو جاتے، پھر ادھر مل کر کہتے، یعنی یہ نا ڈبل گیم کھیلتے تھے۔ پھر کہتے تھے کہ ہم تو ہماری وجہ سے مسلمان جو ہے نا وہ تم سے جو ہے نا وہ ہارے ہیں، تم نے غلبہ پایا ہے تو صرف ہماری وجہ سے کہ ہم نے روکا ہوا تھا مسلمانوں کو تم سے، مطلب کہ ہم ان کی اندر کی جو خبریں تھیں وہ ہم تم تک پہنچاتے تھے، جس کی وجہ سے جو وہ لوگ جو ہے نا وہ ہارے ہیں، اور جیت تمہاری ہوئی ہے، فتح تمہاری، غلبہ جو ہے نا وہ تم نے پایا ہے۔ تو یہ رویہ رکھتے تھے، اختیار کرتے تھے، اسی لیے وہ انتظار کرتے رہتے تھے کہ کس طرف کامیابی ہوتی ہے، پھر اسی طرف اپنا تعلق ظاہر کرتے تھے۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں قیامت کے دن اللہ سب کے درمیان فیصلہ کر دے گا۔ دنیا میں انسان اپنے ڈبل گیم سے لوگوں کو دھوکہ دے سکتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ سے کچھ بھی چھپا ہوا نہیں ہے۔ دیکھیں عزیز سامعین کرام، یہ جو ہم نے تینوں آیات پڑھی ہیں، آج کی 3 آیات، ان کا جو مرکزی پیغام ہے وہ بہت واضح ہے۔ کیا واضح اس میں جو ہے نا وہ بات آ جاتی ہے، پیغام کیا ہے کہ عزت جو ہے وہ ساری کی ساری صرف اللہ کے ہاں ہے، اللہ کے لیے ہے، اس لیے عزت حاصل کرنے کے لیے اللہ کی نافرمانی کر کے غلط لوگوں کا سہارا نہ لیں۔ دوسری چیز اس میں یہ آ جاتی ہے، جہاں اللہ کی آیات کا مذاق اڑایا جا رہا ہو وہاں خاموشی سے بیٹھے رہنے کی بجائے اس مجلس سے دور ہو جائیں۔ اور تیسرے نمبر پہ منافقین کی طرح فائدے کے مطابق اپنا رخ تبدیل نہ کریں بلکہ حق کے ساتھ ثابت قدم رہیں۔ دنیا کی نظر میں عزت حاصل کرنے کی بجائے اللہ کی نظر میں عزت حاصل کرنے کی کوشش کریں، کیونکہ اصل عزت وہی ہے جو اللہ عطا فرماتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہمارے دلوں کو نفاق، ریا اور موقع پرستی سے پاک فرمائے، اور ہمیں ایسی زندگی عطا فرمائے جس سے وہ راضی ہو جائے۔ آمین یا رب العالمین۔ ملتے ہیں ایک نئے سبق کے ساتھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔